नाज़रीन आपको हम खबर दें, मियाँ अज़हर का जज़्बे खाकी कज़ाफ़ी स्टेडियम पहुँच गया था, जिसके बाद साबिक़ गवर्नर पंजाब और रुकन कौमी असम्बली मियाँ अज़हर की नमाज़ जनाजा कज़ाफ़ी स्टेडियम में अदा कर दी गई है। नमाज़ जनाजा में उनके साहबजादे हमाद अज़हर की जानिब से शिरकत की गई, जबकि दीगर सूबाई वज़ीरों की जानिब से भी शिरकत की गई है, जिनमें फैसल अयूब खोकर जो कि सूबाई वज़ीर खेल हैं, साबिक़ वज़ीर ख़ारजा और सीनियर सियासतदान खुर्शीद महमूद कसूरी, रुकन सूबाई असम्बली हाफिज़ फ़रत अब्बास, फ़ारूक जावेद मून, फ़िरदौस शमीम नकवी, शौकत बसरा, महर वाजिद और अबूज़र सलमान न्याज़ी की जानिब से नमाज जनाजा में शिरकत की गई है। सूबाई रुकन असम्बली मेजर ग़ुलाम सरवर की जानिब से भी नमाज जनाजा में शिरकत की गई, जबकि अबूज़र सलमान न्याज़ी और बैरिस्टर शहरियार रियाज भी नमाज जनाजा में शामिल थे। आपको हम खबर दे रहे हैं कि साबिक़ गवर्नर पंजाब और रुकन कौमी असम्बली मियाँ अज़हर की नमाज जनाजा कज़ाफ़ी स्टेडियम में अदा कर दी गई है। आपको बताएं कि नमाज जनाजा में इनके साहबजादे हमाद अज़हर भी शरीक थे। आपको बताएं कि सूबाई वज़ीर खेल फैसल अयूब खोकर भी नमाज जनाजा में शिरकत के लिए कज़ाफ़ी स्टेडियम पहुँच गए थे। अबूज़र सलमान न्याज़ी और बैरिस्टर शहरियार रियाज की जानिब से भी जो है वो शिरकत की गई है। आपको बताएं कि इस वक्त साबिक़ गवर्नर पंजाब और रुकन कौमी असम्बली जो हैं वो उनके मियाँ अज़हर की नमाज जनाजा जो है वो इस वक्त कज़ाफ़ी स्टेडियम में अदा की गई है, और सूबाई वज़ीर खेल फैसल अयूब खोकर भी जो है वो नमाज जनाजा में शरीक थे। एडवोकेट अबूज़र खोकर भी जो है वो शामिल थे, जबकि बैरिस्टर शहरियार रियाज की जानिब से भी नमाज जनाजा में शिरकत की गई है, जबकि रुकन सूबाई असम्बली मेजर ग़ुलाम सरवर, ब्रिगेडियर मुश्ताक अहमद, सज्जाद बड़ाइद, शेख इम्तियाज़ महमूद भी नमाज जनाजा में शरीक हुए हैं। आपको अहम खबर के हवाले से आगाह कर रहे हैं कि साबिक़ गवर्नर पंजाब और रुकन कौमी असम्बली मियाँ अज़हर की नमाज जनाजा कज़ाफ़ी स्टेडियम में अदा कर दी गई है। उन पर उनके इंतकाल पर बहुत से वज़रा और बहुत से सूबाई और रुकन कौमी असम्बली की जानिब से जो है वो इजहार अफसोस भी किया गया है, और मियाँ अज़हर का जज़्बे खाकी कज़ाफ़ी स्टेडियम लाया गया, जहाँ पर उनकी नमाज जनाजा अदा कर दी गई है, और बैरिस्टर शहरियार रियाज जबकि एडवोकेट अबूज़र की जानिब से भी नमाज जनाजा में शिरकत की गई है। सूबाई वज़ीर खेल फैसल अयूब खोकर भी नमाज जनाजा में शरीक थे, और उनके साहबजादे हमाद अज़हर भी नमाज जनाजा में शरीक हुए हैं। अहम खबर है, अफसोसनाक खबर है। आपको बताएं कि रुकन कौमी असम्बली हाफिज़ फ़रत अब्बास की जानिब से साबिक़ गवर्नर पंजाब और रुकन कौमी असम्बली मियाँ अज़हर की नमाज जनाजा में शिरकत की गई है। नमाज जनाजा कज़ाफ़ी स्टेडियम लाहौर में अदा कर दी गई, जबकि मियाँ अज़हर का जज़्बे खाकी कज़ाफ़ी स्टेडियम लाया गया था। एडवोकेट अबूज़र सलमान न्याज़ी और बैरिस्टर शहरियार जो हैं उनकी भी उनकी भी जानिब से जो है नमाज जनाजा में शिरकत की गई है। अहम खबर के हवाले से आपको अपडेट दे रहे हैं कि इस वक्त साबिक़ गवर्नर पंजाब और रुकन जो कौमी असम्बली हैं मियाँ अज़हर, उनकी जानिब से जो है वो उनकी नमाज जनाजा जो है वो अदा कर दी गई है। अहम खबर के हवाले से आपको अपडेट दे रहे हैं कि साबिक़ गवर्नर पंजाब रुकन कौमी असम्बली मियाँ अज़हर की जो नमाज जनाजा है वो कज़ाफ़ी स्टेडियम में अदा कर दी गई है। आपको बताएं कि एडवोकेट अबूज़र सलमान न्याज़ी और बैरिस्टर शहरियार रियाज की जानिब से भी उनके नमाज जनाजा में शिरकत की गई है। मियाँ अज़हर का जज़्बे खाकी कज़ाफ़ी स्टेडियम लाया गया, जहाँ पर साबिक़ गवर्नर पंजाब और रुकन कौमी असम्बली मियाँ अज़हर की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। नमाज जनाजा में उनके साहबजादे हमाद अज़हर की जानिब से शिरकत की गई, जबकि एडवोकेट अबूज़र सलमान न्याज़ी और बैरिस्टर शहरियार रियाज ने भी उनके नमाज जनाजा में शिरकत की है। साबिक़ वज़ीर खेल सीनियर सियासतदान खुर्शीद महमूद कसूरी, जबकि रुकन सूबाई असम्बली हाफिज़ फ़रत अब्बास, फ़ारूक जावेद, फ़िरदौस शमीम नकवी, शौकत बसरा, महर वाजिद, अबूज़र सलमान न्याज़ी ने नमाज जनाजा में शिरकत की। रुकन सूबाई असम्बली मेजर ग़ुलाम सरवर, जबकि ब्रिगेडियर मुश्ताक अहमद, सज्जाद बड़ाइद, शेख इम्तियाज़ महमूद भी नमाज जनाजा में शरीक थे। अहम खबर है, अफसोसनाक खबर है। आपको बताएं कि मियाँ अज़हर का जज़्बे खाकी कज़ाफ़ी स्टेडियम लाया गया। साबिक़ गवर्नर पंजाब और रुकन कौमी असम्बली मियाँ अज़हर की नमाज जनाजा इस वक्त कज़ाफ़ी स्टेडियम में अदा कर दी गई है। नाज़रीन, साबिक़ गवर्नर पंजाब और रुकन कौमी असम्बली मियाँ अज़हर की नमाज जनाजा कज़ाफ़ी स्टेडियम में अदा कर दी गई है। नमाज जनाजा में उनके साहबजादे हमाद अज़हर जो तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं वो भी शरीक हैं। इसके अलावा सूबाई वज़ीर खेल फैसल अयूब और दीगर भी मौजूद हैं। शादाब रियाज साहब एंकर पर्सन हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं। शादाब साहब, मियाँ अज़हर का आखिरी सफ़र भी मुकम्मल हो गया, नमाज जनाजा अदा कर दी गई है, और आप क्या कहेंगे? बड़ा अफसोसनाक सूरत हाल है, इनका जो इंतकाल है यकीनन एक सियासी खला बहुत बड़ा पैदा हो गया। जी बिल्कुल, एक बहुत बड़ा नुकसान है, क्योंकि मियाँ अज़हर जो है वो एक सीनियर तरीन सियासतदान थे और बड़े सीजन और बड़े मोहब्बत करने वाले सियासतदान थे। उनकी नमाज जनाजा अदा कर दी गई है। इसमें
پاکستان کی جو اہم سیاسی شخصیات ہیں انہوں نے، بیوروکریٹس نے شرکت کی ہے اس میں نماز جنازہ. کیونکہ میاں اظہر صاحب کے حوالے سے یہ گورنر پنجاب بھی رہے ہیں، سٹنگ ایم این اے تھے، اور حماد اظہر کے یہ والد ہیں جو کہ تحریک انصاف سے ان کا تعلق ہے، اور ہر دل عزیز شخصیت تھے. میاں اظہر کے حوالے سے میں آپ کو بتاؤں کہ جب یہ گورنر تھے تب بھی گورنر ہاؤس کے دروازے عام لوگوں کے لیے کھول دیے گئے تھے، اور بڑے ہمبل، اور کیونکہ بیسیکلی یہ وہ جو پرانا جو لاہوریہ سٹائل ہوتا ہے نا، یہ وہ سٹائل تھا ان کا کہ ہر ایک کو بڑے گرمجوشی سے ملنا، اور ان کو اتنا ہی پیار ان کو ملتا تھا. اور نماز جنازہ میں آج یہ سابق وفاقی وزیر فواد چودھری صاحب نے بھی شرکت کی، بیرسٹر ابوذر سلمان نیازی، بیرسٹر شہریار ریاض شیخ نے شرکت کی. اس کے علاوہ نماز جنازہ میں سابق وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کے صاحبزادے راسخ الہی بھی شریک ہوئے. میاں سابق گورنر میاں محمد اظہر کی نماز جنازہ جو ہے وہ اب سے کچھ دیر پہلے جو ہے وہ ادا کی جا رہی ہے. ملک بھر سے اہم شخصیات جو ہیں وہ ان میں نماز جنازہ میں انہوں نے شرکت کی ہے. اس سے پہلے وفاقی صوبائی وزیر، سینئر ترین وزیر جو ہیں مریم اورنگزیب صاحبہ، وہ بھی 2 مرتبہ افسوس کے لیے یہاں پر آئی. اس کے علاوہ بڑے میاں صاحب میاں محمد نواز شریف صاحب، وزیر اعظم شہباز شریف صاحب، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحبہ، اسی طرح پیپلز پارٹی کی قیادت آصف علی زرداری صاحب جو کہ صدر پاکستان ہیں. تمام لوگ، میں نے آپ کو جیسے بتایا کہ یہ ہر دل عزیز شخصیت میاں اظہر صاحب جو ہیں، اور اگر کسی سیاسی جماعت سے ان کا تعلق ہے اور دوسری مخالف سیاسی جماعت بھی ہے تو میاں اظہر صاحب کے ساتھ ان کا اسی طریقے سے ایک سر اگر بابا سیاست کہا جائے تو میرے خیال میں کوئی غلط نہیں ہے ان کے لیے. جی بالکل. دیکھیں یہ چند لوگ ہیں. اب اگر ہم آج کی سیاست سے اس کا موازنہ کریں تو یقین کریں کہ آج کی جو سیاست ہے یہ تو غالب گلوچ کی سیاست آ گئی ہے. بیسیکلی میاں اظہر صاحب کے جانے سے ایک بہت بڑا نقصان جو ہے وہ یہ ہوا ہے کہ جو ایک سیاسی اکیڈمی ہے، میں سمجھتا ہوں جو سیاستدانوں کی تربیت گاہ ہے، وہ بند ہوتی ہوئی جو ہے وہ نظر آ رہی ہے. کیونکہ اس طرح کے وزیردار اور پرانے سیاستدان جو ہیں جو اپنے مخالف کے ساتھ بھی جنہوں نے گالم گلوچ یا بدتمیزی سے پیار سے اپنا ایک اس طرح سے رائے بھی اگر کرنا ہے تو بڑی محبت اور بڑے پیار سے انہوں نے کرنا ہے. اس کے علاوہ میں آپ کو بہت لاہور کے ایک بڑے حلقے میں ان کا باقاعدہ انفلوئنس، وہیں سے یہ ایم اے بھی منتخب ہوئے، اور بڑے حلقے سے ان کا تعلق ہے. اسلام پورہ، کرشن نگر وغیرہ یہ علاقہ تمام جو ہے وہ ان کے حلقے میں آتا تھا. اب میاں اظہر صاحب کا ایک روٹین تھی، اب تو کچھ عرصے سے وہ لیل تھے جس جو ہے خراب. شاداب صاحب آپ کی آواز کٹنا شروع ہو گئی. جی آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی سر تھوڑا سا اس میں ڈسٹارشن آ رہی بہت. جی میں بتا رہا تھا کہ میاں اظہر صاحب کیونکہ یہ جو کونسلر لیول سے آپ سمجھ لیں کہ جو آتے ہیں اور ان کو پتہ ہوتا ہے کہ ملک کی، صوبے کی اور شہر کی سیاست کو کیسے ہینڈل کرنا ہے، وہ اسی طریقے سے. اور میں سمجھتا ہوں کہ بنیادی سے جو گراس روٹ لیول کی سیاست ہے، بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، لیول کے سیاستدان تھے. اور میں آپ کو ایک چیز بتا رہا ہوں کہ دیکھیں میاں اظہر صاحب کے اگر ہم ظاہر ہے کوئی سرٹیفکیٹ وغیرہ تو جاری نہیں کیا جاتا، لیکن اگر آپ اوور آل دیکھیں تو بہت سے سیاسی شاگرد جو ہیں میاں اظہر صاحب کے، وہ آج آپ کو پاکستان کی سیاست کے اندر جو ہے وہ بڑے عہدوں پہ نظر آتے ہیں جنہوں نے میاں اظہر صاحب سے سیکھا. میں نے جیسے آپ کو بتایا کہ میاں اظہر صاحب کے انتقال پر میاں نواز شریف صاحب ہیں یا میاں شہباز شریف صاحب ہیں یا مریم نواز صاحب ہیں یا پیپلز پارٹی کے لوگ ہیں، آصف علی زرداری صاحب ہیں، جو جماعتوں سے بالا تر ہو کے تمام لوگ جماعتوں سے بالا تر ہو گئے. کیونکہ اب تو پاکستان کی سیاست میں اس طرح کا ماحول ختم ہوتا جا رہا ہے، اس طرح کا ماحول وفاداری والا ماحول ختم ہوتا جا رہا ہے. لیکن میں کیونکہ خود بھی لاہور کا ہی رہائشی ہوں تو مجھے اس چیز کا بڑا اچھی طرح اس چیز کا پتہ ہے کہ میاں اظہر صاحب سے جب بھی بطور صحافی یا عام شخصیت بھی اگر میاں اظہر صاحب سے ملاقات ہوئی ہے تو یقین کریں کہ انہوں نے ہمیشہ جو بھی اس کے سر پہ شفقت کا ہاتھ رکھا ہے. اس طرح کے سیاستدان تھے ان سے، اور مجھے افسوس ہو رہا ہے اس وقت اس چیز کا کہ میاں اظہر صاحب کے انتقال سے جو ہے وہ ایک باب ہے، ایک تعلیم سمجھے سیاسی تعلیم کا جو باب ہے وہ بند ہوتا جا رہا ہے. اور یہ افسوسناک بات اس لیے ہے کہ اب جس ڈگر پہ ہماری سیاست چل رہی ہے آج کل کے دنوں میں، پچھلے کچھ سالوں سے جس ڈگر پہ ہوئے توئے کی سیاست چل رہی ہے، میاں اظہر صاحب ایک روشنی کے کرن تھے
جو ان چیزوں کو بہتری لا سکتے تھے, جو اپنے تئیں پوری کوشش بھی یہ کرتے رہے تھے کہ سیاست کو اس طرز پہ نہ آنے دیا جائے, سیاست کو پرانی طرز پہ رکھا جائے جہاں پر خلوص تھا, اختلاف رائے اپنی جگہ پر, سیاسی نظریات میں فرق اپنی جگہ پر, لیکن ایک دوسرے کے ذاتیات کے اوپر حملے نہیں ہوتے تھے. یہ بیسکلی میاں اظہر صاحب کا ان کی ساری زندگی کے اندر یہی ایک بڑا پیغام تھا جو میرے خیال میں تمام لوگ, میں نے جیسے آپ کو بڑا کلیئرلی کہا ہے, میں بڑے دعوت سے اس بات کو کہتا ہوں کہ اگر اوور آل دیکھا جائے تو میاں اظہر صاحب کے بہت سے جو شاگرد ہیں وہ اس وقت پاکستان کی سیاست کے اندر میدان سیاست میں بڑا نام کمار ہے. شاداب صاحب مجھے جہاں تک یاد پڑتا ہے جب کاف لیگ کی بنیاد رکھی گئی تھی مشرف دور میں تو اس وقت سب سے پہلے یہی آئے تھے, اور جیسا آپ نے کہا نا بڑے وزادار سیاستدان تھے, ہر چند کی الیکشن ہار گئے تھے, حالانکہ وزیر اعظم کے نعرے انہی کے نام کے لگ رہے تھے, لیکن یہ ہے کہ انہوں نے اپنی شکست کو تسلیم کیا تھا جب بھی چودھری شجاعت صاحب کو پھر وزیر اعظم بنایا گیا تھا. دیکھیں یہ بالکل آپ درست فرما رہے ہیں کہ جتنی وفاداری ان کی سیاست میں تھی وہ اب سیاست میں ہمیں آج کل کے سیاستدانوں میں نہیں نظر آتی. یہاں میں ایک دفعہ پھر یہ بتانا چاہوں گا ہمارے ناظرین جنہوں نے ابھی ہمیں جوائن کیا ہے کہ سابق گورنر پنجاب رکن قومی اسمبلی میاں محمد اظہر کی نماز جنازہ جو ہے وہ ادا کر دی گئی ہے. نماز جنازہ میں سابق وفاقی وزیر فواد چودھری سمیت کئی سینئر سیاستدانوں نے شرکت کی. پرویز الہی کے صاحبزادے سابق وزیر پنجاب چودھری پرویز الہی کے صاحبزادے راسخ الہی نے بھی نماز جنازہ میں شرکت کی, اور اس کے علاوہ حماد اظہر خود جو ہے وہ پہنچے. حماد اظہر بھی نماز, کیونکہ وہ کافی عرصے سے روپوش تھے تو انہوں نے بھی نماز جنازہ میں شرکت کی, کیونکہ یہ ایسا لمحہ ہوتا ہے, یہ اتنا بڑا لاس ہے, پوری قوم کے لیے لاس ہے, لیکن ظاہر ہے حماد اظہر ان کے والد تھے اور باقاعدہ وہ کوشش کرتے تھے کہ حماد اظہر کی تربیت بھی اپنے ہی طرز پہ کی جائے, لیکن ظاہر ہے تھوڑا بہت تبدیلی تو آ جاتی ہے نئی نسل میں اور ان کے جو باوجداد چاہتے ہیں اس میں, لیکن بہرحال کافی حد تک وہ اس میں کامیاب بھی ہوئے. اس کے علاوہ صوبائی وزیر کھیل فیصل ایوب کھوکھر بھی نماز جنازہ میں شریک ہوئے. سابق وزیر خارجہ سینئر سیاستدان خورشید محمود قصوری جو ہے وہ بھی نماز جنازہ میں موجود تھے. رکن صوبائی اسمبلی حافظ فرت عباس, فاروق جاوید مون, فردوس شمیم نقوی, شوکت بسرا, مہر واجد, ابوذر سلمان نیازی اور بیرسٹر شہریار ریاض جو ہے وہ بھی نماز جنازہ میں شریک ہوئے. رکن صوبائی اسمبلی میجر ریٹائرڈ غلام سرور, بریگیڈیئر مشتاق احمد, سجاد وڑائچ, شیخ امتیاز محمود بھی نماز جنازہ میں شریک ہوئے. خواجہ احمد حسان, جمشید اقبال چیمہ, مہر واجد بھی نماز جنازہ میں شریک ہوئے. دیکھیں اس میں جیسے میں نے آپ کو نام لیے ہیں تو آپ کو اس چیز سے اندازہ ہوگا کہ ان ناموں میں کوئی کسی قسم کی سیاسی وابستگی کے حوالے سے ہم نہیں کہہ سکتے. کس مختلف سیاسی جماعتوں کے لوگ جو ہے اس میں شریک ہوئے ہیں. کئی سر مجھے لگتا ہے کہ جیسے میدان سیاست میں یا اسکول سیاست میں, درسگاہ سیاست میں جو بھی طالب علم ہے وہ ان کو جیسے صاحبزادہ نصر اللہ تھے اللہ بخشے, ٹھیک ہے نا, جو ان کا ایک روب دبدبہ اور ان کا ایک مقام مرتبہ تھا سیاستدانوں میں, وہی حیثیت ان کی بھی ہے. جی بالکل آپ ٹھیک پہنچے ہیں. نوابزادہ نصر اللہ صاحب کی یاد آ گئی مجھے. نوابزادہ نصر اللہ صاحب جس طرح کی سیاست کرتے تھے, یا چودھری شجاعت صاحب, اللہ تعالیٰ ان کو صحت تندرستی دے, چودھری شجاعت صاحب کا نام میں ضرور لوں گا. یہ لوگ تھے جہاں ہیں چودھری شجاعت صاحب ہیں یا میاں محمد اظہر صاحب جیسے اب وہ ہمیں نہیں رہے. بہت ہی افسوسناک ہے پاکستان کی سیاست کے لیے, بہت افسوسناک ہے یہ کہ وہ اب ہمیں نہیں رہے. ایک سیاسی درسگاہ جو ہے وہ آج بند ہو گئی ہے. تو یہ تمام لوگ وہ تھے جو ایک سیاست کو محبت کے ساتھ لے کے چلتے تھے. انہوں نے اپنے لوگوں کو, اپنے جو ورکرز تھے ان کو بھی ہمیشہ ان کے ساتھ بیٹھ کے, میاں اظہر صاحب کی میں بات کر رہا ہوں. دیکھیں میاں اظہر صاحب وہ شخصیت ہے کہ انہوں نے کبھی بھی اس چیز کا فرق نہیں رکھا تھا. ایون جب وہ گورنر پنجاب تھے تب بھی ان کے گورنر ہاؤس کے دروازے جو ہے وہ تمام ورکرز کے لیے, بلکہ تمام جو پنجاب کے لوگ ہیں ان کے لیے یہ دروازے کھلے ہوتے تھے. میں سمجھتا ہوں کہ
एक बहुत बड़ा नुकसान हुआ है पाकिस्तान बड़े की। अवामी सी शख्सियत थे। मैं जो मैंने स्टडी किया है उनके बारे में सहाफ़त में आने के बाद में, चूँकि बड़े सीनियर सियासतदान हैं और हमें तो अभी जुमा 8 दिन नहीं हुए मैदान सहाफ़त में आए, तो ये मेरे ख्याल में जहाँ तक मुझे पता है कि किसी बंदे को कोई मसला होता था, इनका दौरे गवर्नरी ऐसा ज़बरदस्त था, ना सिर्फ अपने दौर में जब ये गवर्नर थे बल्कि उसके बाद भी कोई साइल कोई मसला लेके इनके पास पहुँच जाता तो खाली हाथ नहीं लौटाया जाता था। बिल्कुल आप एजाज साहब बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। देखिए सबसे इम्पोर्टेंट चीज ये है कि जो पुराने ये वफादार सियासतदान इस टाइप के, जैसे अल्लाह इनको करवट जन्नत नसीब करे, मियां अजहर साहब, इनको ये वो लोग थे कि अगर रात को 3 बजे भी एजाज साहब किसी ने आके दरवाजे को बेल दिया है दरवाजे की, तो उसको ना तो डांट पड़ी है ना उसको मायूस लौटना पड़ा है। मियां अजहर साहब निकले हैं, इनके घर का स्टाफ था, इनके घर के जो मुलाजमीन थे, उनको ये एक बड़ा क्लियर मैसेज होता था कि आपने कुछ भी हो, किसी भी सूरत में हो, आपने इनको जो है साहिल को जो उनके पास जा रहा है, तो ये जो मैं आपको बात कर रहा हूँ ये सिर्फ उनके बरसरे इक़्तिदार होने की नहीं है। जब वो बरसरे, देखिए मियां अजहर साहब एक पर्सनैलिटी थे। मियां अजहर साहब किसी भी सियासतदान को, किसी भी ब्यूरोक्रेट को अगर वो राब्ता करके किसी को कहते थे किसी के लिए, तो कोई उनको इनकार नहीं कर सकता था। कम से कम मैं आपको ये लाहौर की बात तो बड़ा क्लियरली बता रहा हूँ कि इनका ये स्टाइल था मियां अजहर साहब का कि इनके अगर घर पे कोई रात के 3 बजे भी किसी ने आके दरवाजा खटखटाया है तो मायूस वापस नहीं लौटेगा। शादाब साहब, आपने बड़ा प्यारा लफ्ज स्टार्टिंग में यूज़ किया था कि इनका स्टाइल बड़ा लाहौरी स्टाइल था, जिसको हम कहें लाहौरी स्टाइल, टॉरी स्टाइल, या समझे डेरेदार बंदे जैसे होते हैं ना, कि उनके डेरे हर वक्त जो होते हैं वो परेशान हालों के लिए, जो मसाइल ज़दा होते हैं उनके लिए, ठीक है, वो खुले रहते हैं। वो ये दिन रात का फ़र्क नहीं देखते, वो ये नहीं देखते कि हमारी पार्टी का है या नहीं है, वो उनका काम कर देते हैं। वहाँ पे जाने का मतलब है कि आपका मसला हल हो गया। जी बिल्कुल। देखें यहाँ पर अब, क्योंकि मैं इसमें एक चीज कहूंगा, मिसाल दूंगा कि जो अक्सर गांव की साइडों पे या यहाँ पर भी पुराने लाहौर में अगर हम बात करें तो जो लोग वोट किस बुनियाद पे डालते थे, अब ये लेजिस्लेटिव असेंबली है, आम आदमी को इससे गर्ज नहीं। आम आदमी को ये गर्ज है कि मेरा थाना कचहरी का काम हो, तो जिस बंदे ने मुझसे वोट मांगना है वो रात के 2 बजे भी अगर मैं ऐसे कहूँ तो वो उसी हालत में मेरे साथ चले और मुझे रिलीफ दिलवाए। और इस काम के अंदर मियां अजहर साहब बहुत, इनका नाम था, ये साथ जाते थे, जाके मसला हल नहीं जब तक हो जाता था तब तक ये लोगों के साथ रहते थे। अब यहाँ पर एजाज साहब मैं थोड़ा सा मियां अजहर साहब के हवाले से मजीद, क्योंकि आज के दिन में इनको जितना खराज अकीदत पेश किया जाए मैं समझता हूँ कम है। एक बड़ा नुकसान पाकिस्तान की सियासत को जो है वो हुआ है। साबिक गवर्नर पंजाब मियां मोहम्मद अजहर तहरीक इंसाफ के रहनुमा हमाद अजहर के वालिद थे, और मियां मोहम्मद अजहर ने अपने सियासी कैरियर का आगाज 1960 की दहाई के आखिर में शुरू किया था। और एजाज साहब इब्तदाई तौर पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से वाबस्ता रहे। वो 1987 से 1991 तक लाहौर के मेयर रहे। अब यहाँ पर जब वो मेयर लाहौर थे तो इनकी खिदमात, इनकी लाहौर के लिए खिदमात, जिनको जितना खराज तहसील पेश किया जाए, खराज अकीदत पेश किया जाए कम है। उन्होंने लाहौर की बेहतरी के लिए बतौर मेयर बहुत ज्यादा काम किया था। फिर उसके बाद 1990 से 1993 तक वो पंजाब के गवर्नर के ओहदे पर जो है वो फाइज रहे। उन्होंने नवाज शरीफ साहब, साबिक वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के करीबी साथी के तौर पर मुस्लिम लीग नून में अहम किरदार अदा किया। 1988 के बाद वो कौमी असम्बली के रुकन बने। 1997 में वो शाहदरा से रुकन असम्बली, कौमी असम्बली जो है वो मुंतखब हुए। इसी तरह 1999 में उन्होंने मुस्लिम लीग काफ की बुनियाद रखी। वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शामिल हुए और 2024 से ये मुशर्रफ दौर शुरू हो गया था ना फिर 1999 में, जब वो हो गया था टेक ओवर के बाद जो सारा मामला। जी बिल्कुल, क्योंकि ये उस वक्त आप देखिए कि अगर हम थोड़ा सा माजी के दरीचों को जरा हम हिलाएं तो देखिए 1999 में ये वो वक्त था जब मुस्लिम लीग नून की लीडरशिप जो है वो बाहर जा रही थी या बाहर जाने वाली थी, और मुस्लिम लीग काफ जो है वो चौधरी परवेज इलाही साहब, ये इन्होंने उनकी क़यादत, मतलब ये जो इनका इंतखाबी निशान भी साइकिल ही था मेरे ख्याल में, काफी। जी हाँ बिल्कुल। फिर तो वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में जब शामिल हुए और 2024 में कौमी असम्बली के रुकन बने। अब यहाँ पर आप इस चीज पर सोचेंगे कि वो पीपल्स पार्टी में थे या मुस्लिम लीग नून में थे या आप तहरीक इंसाफ में गए, तो मैं यहाँ पर आपको एक चीज बड़ी क्लियर इजाज़त बता दूं कि मियां मोहम्मद अजहर साहब
उन चंद लोगों में से थे जिनका अपने हलके में इतना इन्फ्लुएंस होता है कि अगर वो किसी भी सियासी जमात या बगैर किसी सियासी जमात के आजाद भी इलेक्शन कॉन्टेस्ट करते हैं तो उनका वोटर उनको मोहब्बत करता है। और मतलब ये है सर मतलब ये मैं निकालूं कि मियां अजहर को वोट पड़ता था, किसी पार्टी को नहीं पड़ता था। अब मियां अजहर जिस भी पार्टी के साथ हैं, जिसने देखना उसे मैं मियां अजहर को वोट डाल रहा हूँ, ये इस तरह की शख्सियत थी। बिल्कुल मियां अजहर साहब को वोट, बिल्कुल जी, हमने भी कई दफा मियां अजहर साहब को वोट डाला और वोट सिर्फ शख्सियत को डाला जाता था। सियासत के साथ साथ इनमें एजाज साहब इनका शुमार पाकिस्तान के मारूफ सरकारों में भी होता था। इनकी सनती ग्रुप की बुनियाद पर जो है वो कारोबारी हलकों में भी बड़ा नाम समझा जाते थे। जब भी कारोबारी हलके के जो लोग थे लाहौर के बिलखसूस और पंजाब के बिलअमूम, जब इनको कोई प्रॉब्लम होती थी तो वो मियां अजहर साहब के पास जाते थे और मियां अजहर साहब उनकी रहनुमाई जो है वो करते थे। फरवरी 2024 के आम इंतखाबात में मियां अजहर साहब ने जो है वो लाहौर की नशिस्त जो NA 129 से आजाद हैसियत में इलेक्शन में हिस्सा लिया और कामयाबी हासिल की। देखे ये जब बात जैसे मैंने आपको बताई कि मियां अजहर साहब खुद एक ऐसी पर्सनैलिटी थे कि वोटर उनके पास खुद उनकी मोहब्बत में चला आता था। पीटीआई की हमायत से असम्बली में बैठे, जब असम्बली में गए तो पीटीआई की हमायत उन्हें हासिल थी। इस नशिस्त पर उनका कामयाब होना साबित करता है कि अवाम आज भी उनकी सादगी और खिदमात की कदर की निगाह से देखता है। बिलाशुबा उनकी शख्सियत ऐसी है शादाब साहब कि इनके ऊपर अगर हम रात तक भी बात करते रहे तो यकीनन उसमें तिश्नगी रह जाएगी, लेकिन हमें हेडलाइंस की तरफ बढ़ना है। इससे आपका बहुत शुक्रिया, आपने इनके ज़िंदगी का, इनके सफ़रे सियासत का बड़े खूबसूरती से अहाता किया। बहुत शुक्रिया आपका।